बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा करता हूँ उस रब्बे कदीर के नाम से जो दिलों के भेद बाखूबी जानता है, देखती आंखों, सुनते कानों और मुस्कुराते लबों को इफ्तिखार अहमद अंसारी का मोहब्बत भरा प्यार भरा सलाम कबूल हो। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मेरे आकाए दो जहां सरकारी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आप देख रहे हैं इस वक्त मेरा यूट्यूब चैनल कराची की आवाज़। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको हर आने वाली वीडियो का पता चले। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपकी मोहब्बत और आपके प्यार का अंदाज़ा हो, और साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दें तो ज़्यादा बेहतर होगा। और वीडियो के मुतालिक कुछ भी कहना चाहते हो तो कमेंट में आके अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। आज एक बहुत इंफॉर्मेशन आप लोगों से शेयर करनी है और अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा भी करना है। ये व्लॉग बनाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ अपने रब के हुज़ूर सजदा रेज़ होना है, अपने रब के हुज़ूर उसका शुक्र बजा लाना है। और एक दर्दनाक वाक़या भी आप लोगों के सामने रखना है। और आज कल कराची में एक और अमवात हुई, एक और नौजवान कराची का शहीद हुआ, उसके मुतालिक भी बात करेंगे। लेकिन रब का शुक्र इस बात का, अल्लाह ताला का शुक्र इस बात का अदा करना है कि कराची एयरपोर्ट से एक जहाज़ लैंड करता है और वो फ़नी ख़राबी की वजह से नवाब शाह से रिटर्न होता है। उस जहाज़ में तकरीबन 2-250 लोग मौजूद थे। 2-250 लोगों को लेकर वो जहाज़ अपनी मंजिल की तरफ जानिब प्रवास करता है, लेकिन नवाब शाह पहुंचने के बाद पता चलता है कि वो जहाज़ के दोनों इंजन फेल हो चुके हैं। 8 से 12,000 की बुलंदी पर वो जहाज़ जाने के बाद और बुलंदी पर जाने की काहिल नहीं रहा और उसके दोनों इंजन फेल हो जाते हैं, इंजन बंद हो जाते हैं। और वो जहाज़ नवाब शाह पहुंचकर एक पायलट ऐलान करता है और उस जहाज़ में मौजूदा गवर्नर सिंध कामरान तेसूरी साहब भी अपनी अहले खाना के हमरा मौजूद थे। तो जब नवाब शाह पहुंचने के बाद वो पायलट ऐलान करता है कि हम कराची की तरफ वापस जाएंगे क्योंकि जहाज़ के दोनों इंजन काम करना बंद कर चुके हैं और हम 12,000 की बुलंदी से 8,000 की बुलंदी से ऊपर जाने के काहिल नहीं है और हमारा इंजन फेल हो चुका है और हम कराची की तरफ वापस जा रहे हैं। तो और आप अल्लाह तबारक व ताला से दुआएं करें। और लोग दुआएं करते हैं, तस्बीह पढ़ते हैं और अपने रब के आगे सजदा रेज़ होते हैं और अपनी गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं। लेकिन रब का शुक्र है कि अल्लाह तबारक व ताला ने उस जहाज़ को बखैरियत से कराची एयरपोर्ट तक मुंतकिल किया और लैंडिंग करा। जहाज़ ने लैंडिंग किया और बखैरियत तमाम मुसाफिर बशमूल गवर्नर सिंध और उनके अहल खाना समेत तमाम मुसाफिर जहाज़ से उतरे और रब का शुक्र अदा किया और पाकिस्तान एक बहुत बड़े सानिए से बच गया, क्योंकि हमारा मुल्क इस वक्त एक और सानिया बर्दाश्त करने के लायक नहीं है। अभी हाल ही में हमने 30 मई 2024 को हैदराबाद में 10 अमवात होते हुए देखी हैं। 10 लोगों को, बच्चों को, बुज़ुर्गों को, नौजवानों को शहीद होते हुए देखा है और 60 से ज़्यादा लोग ज़ख्मी हैं। बल्कि 10 से आज 11 हो गए। आज भी दोपहर में कराची में एक बच्चा ज़ेरे इलाज था, उसी सानिए में हादसे का शिकार होने वाला, झुलसने वाला, वो भी आज हलाक हो गया, शहीद हो गया, अपनी ज़ख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ गया कराची के एक हॉस्पिटल में। तो 11 अमवात हैदराबाद, सिंध के दूसरे बड़े शहर हैदराबाद के बच्चों का, जवानों के बच्चों का हो चुका है, जवानों का हो चुका है। 11 मौत हो चुकी हैं हैदराबाद के लोगों की जनाबे वाला। लेकिन वज़ीर आला साहब के कान पे यूं ही नहीं रेंग रही, अरबाब अख्तियार के कान पे यूं ही नहीं रेंग रही। ऐवान में बैठने वाले कौमी असम्बली और सिंध असम्बली के मेंबरान तो फ़ोटो शूट करवाने तो जाते हैं, लेकिन कोई बेहतर की तरफ जो है मुल्क को ले जाने के लिए कोई भी कोशा नहीं नज़र आता। लेकिन अभी बात ये कर रहे थे कि
وہ 200-250 لوگ جو اپنے گھر کو باحفاظت پہنچ گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، ورنہ پاکستان اس وقت ایک اور ثانیہ برداشت کرنے کے لائق نہیں تھا۔ یہ ایک بہت بڑا ثانیہ ہوتا، اگر یہ ہو جاتا تو اللہ نے تبارک و تعالیٰ کے رحم و کرم سے پاکستان اس ثانیے سے بچ گیا۔ اس رب کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ اور گورنر سنگھ کامران قصوری صاحب نے جب اتر کر جہاز سے اس پائلٹ سے پوچھا کہ تم نے اعلان کیوں کیا تھا، تو اس نے کہا میں نے اپنی کیریئر کے اندر، اپنی زندگی کے اندر پہلی دفعہ ایسا دیکھا ہے کہ جہاز جو کہ دونوں انجن بند ہونے کے بعد جہاز واپس اپنی جگہ پہ پہنچ گیا، اپنی جہاں پر ہمیں اترنا تھا، ہمیں لینڈنگ کرنی تھی۔ ورنہ جب ہم یہ سوچ رہے تھے کہ جہاز جب اوپر پرواز نہیں کر پا رہا تو وہ نیچے کیسے لینڈنگ کرے گا، لیکن یہ رب کی قدرت، میرے رب کو جو منظور تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحم و کرم کیا پاکستان پر، اور بالخصوص عوامی گورنر سنگھ کامران تیسوری صاحب پر، جن کے اوپر لاکھوں اور ہزاروں دعائیں کہ وہ ایک بہت اچھا کام کر رہے ہیں سندھ کے لوگوں کے لیے، کراچی کے لوگوں کے لیے، نوجوانوں کے لیے، بزرگوں کے لیے، بچوں کے لیے۔ ہزاروں لوگوں کی، لاکھوں لوگوں کی دعائیں کامران صاحب کے ساتھ تھیں، کامران تیسوری صاحب کے ساتھ تھیں، گورنر سنگھ کے ساتھ تھیں، ان کے اہل خانہ کے ساتھ تھیں۔ اور بھی کوئی اللہ کا نیک بندہ اس جہاز میں موجود ہوگا جس کے بدولت تمام لوگوں کی بخشش ہوئی اور جان بچ گئی۔ اب چلتا ہوں کہ کراچی میں ایک اور اموات ہوئی۔ کراچی کا ایک اور نوجوان رازنی کے دوران ڈکیٹوں کے ہاتھوں شہید ہو گیا۔ کراچی گلشن اقبال پر ایک انتہائی ناخوشگوار واقعہ پیش آیا۔ کراچی کا ایک نوجوان جو گولڈ میڈلسٹ تھا، جو انجینئر تھا، جو تعلیم یافتہ تھا، 27 سال جس کی عمر تھی، اس کو بھی ڈکیٹوں نے شہید کر دیا۔ کیا کراچی والے کب تک لاش اٹھائیں گے جناب والا؟ کہاں گئی وہ ایم کیو ایم جس نے کہا تھا، خالد مقبول صدیقی صاحب چیئرمین ایم کیو ایم پاکستان، خالد مقبول صدیقی صاحب نے کہا تھا کہ ہم عید کے بعد پرانی والی ایم کیو ایم دکھائیں گے۔ جناب والا کہاں ہیں وہ بیانات؟ کہاں گئے وہ لوگ؟ کہاں گئے وہ کہنے والے کہ ہم عید کے بعد ایم کیو ایم، پرانی ایم کیو ایم پاکستان دکھائیں گے؟ کیا کیا جناب آپ نے اس شہر کے نوجوانوں کے لیے؟ ہمیں کبھی لاسانیت کے نام پہ قتل کیا جاتا ہے، کبھی ہمیں زبان کی بنیاد پر قتل کیا جاتا ہے، کبھی ہمیں مذہب کے نام پہ مارا جاتا ہے، تو کبھی ہمیں اسٹریٹ کرائم اور اسٹریٹ کرائم کرنے والے اور چور و ڈکیٹوں کے ہاتھوں ہمارا قتل عام کروایا جاتا ہے۔ جناب والا کب تک ہم اسی طرح خاموش بیٹھے رہیں گے؟ کب تک ہم اسی طرح اپنے نوجوانوں کے لاشیں اٹھاتے رہیں گے جناب والا؟ کیا ہماری مائیں بہنیں اس لیے ہمیں پال پوس کر بڑا کرتی ہیں کہ کوئی بھی اسٹریٹ کرائم کرنے والا آئے، موبائل بھی لے جائے، پیسے بھی لے جائے اور ہمیں قتل بھی کر دے، ہمیں گولی سے بھی مار دے، ہمیں لاوارث سمجھ کر مار دے، قتل کر دے؟ کیا ہماری مائیں ہمیں اس لیے پڑھاتی لکھاتی، اس قابل بناتی ہیں؟ کیا ہماری مائیں اس لیے ہمیں اپنا پیٹ کاٹ کے پڑھاتی ہیں، بڑا کرتی ہیں، ہمیں پالتی پوستی ہیں، ہمیں اس مقام پر پہنچاتی ہے، اور ہمیں بے دردی سے قتل کر دیا جاتا ہے؟ کیا ہم کراچی والوں کا اب یہی ہوگا؟ تو اب کون اس شہر کو سنبھالے گا؟ کون اس شہر کو اون کرے گا جناب والا؟ اس شہر میں بڑھتے ہوئے کرائم کو روکنا حکومت کی ذمہ داری ہے جناب والا۔ حکومت اپنے کام کو صحیح طریقے سے انجام نہیں دے رہی۔ یہ لا اینڈ آرڈر کے سچویشن کو کنٹرول کرنا وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے، لیکن صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت دونوں ہی اپنے کام سے غافل ہیں جناب والا۔ بس اب میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں، دعاؤں کے ساتھ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، سندھ پولیس زندہ باد، سندھ رینجر زندہ باد۔ اللہ حافظ۔